अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद है आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे। मेरे प्यारे मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप तमामी हज़रात को मुकम्मल तरीके से बताएंगे कि अगर आप तमामी हज़रात को एक सूरत याद है तो आप जो है 20 रकअत तरावीह की नमाज कैसे पढ़ सकते हैं, चाहे मर्द हो या औरत, दोनों के लिए वीडियो हम बना रहे हैं। सबसे पहली बात तो आप ये समझ लीजिए कि अगर आप तमामी हज़रात को कुछ ज़ायद सूरतें याद हैं, जैसे कि अलम तरा कैफ से लेकर के वन्नास तक, अगर आपको इतना सूरत याद है तो मेरे भाई बहुत अच्छी बात है। और अगर आपको नहीं याद है तो सबसे पहला तरीका यह है, सबसे पहली बात तो यह है कि आप जो है अलम तरा कैफ से लेकर के वन्नास तक सूरतों को याद करने की कोशिश करें। तब तक कि अगर आपको नहीं याद है, आपको सिर्फ एक सूरत याद है, अब वो एक सूरत जो है चाहे सूरह कौसर हो या जो है मेरे प्यारे भाई सूरह इखलास हो, यानी कुल हुवल्लाहु अहद, ठीक है, यानी कुल वल्लाह शरीफ, ठीक है। अगर आपको इन दो में से कोई एक सूरत याद है तो आप जो है अपने घर पर 20 रकअत तरावी कैसे मुकम्मल करेंगे और करेंगी। मर्द औरत दोनों इस वीडियो को मुकम्मल अच्छी तरह से वाच कर लें, ये दोनों के लिए तरीका बताया जा रहा है। देखिए, बहुत सारे हजरात जो है कारखाने में, फैक्ट्री में, दुकान पे होते हैं, जो काम वगैरह करते हैं, मसाजिदें दूर होती हैं तो नमाज पढ़ने के लिए नहीं जा पाते हैं, लेकिन वो चाहते हैं कि हम जहाँ पर काम कर रहे हैं वहीं पर हम तरावीह की नमाज़ पढ़ें। और वहीं पर जो है ख़वातीन का भी ये मामला रहता है कि हमें सूरतें तो याद नहीं हैं, लेकिन हमारे अंदर जो है एक उत्साह है कि हम नमाज़ पढ़ें। और उत्साह की बात नहीं मेरे भाई, मैं आपको बताऊं, ये जो तरावीह की नमाज़ है ना, ये सुन्नत मुअक्कदा है, इसका पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अगर आप नहीं पढ़ते हैं, आप सही और सालिम हैं और आपके अंदर कोई उज़्र भी नहीं पाया जाता है, तो इसके बारे में रब तबारक व तआला आपसे सवाल भी करेगा, आपसे जो है पूछताछ भी होगी। तो बेहतर है कि अगर आप मेरे प्यारे भाई जो है माज़ूर नहीं हैं, आपके पास कोई उज़्र नहीं है, आप ठीक ठाक हैं, तो नमाज जो है ज़रूर पढ़ें मेरे भाई, चाहे वो तरावीह की नमाज हो या जो है ये 5 वक्ता नमाज़ें हों। मेरे भाई 5 वक्ता नमाज़ें मुसलमानों के ऊपर जो है फ़र्ज़ की गई हैं, तो इसका भी अदा करना ज़रूरी है। बात करते हैं कि अगर आपको जो है एक सूरत याद है तो आप क्या करें। तो मेरे भाई एक सूरत से तो आपका काम चल जाएगा, लेकिन उसके बाद जो है आपको और भी चीज़ें जो है याद होनी चाहिए, ठीक है। वो क्या चीज़ें हैं वो मैं आप लोगों को बारी बारी बतला देता हूँ, और जो है मेरे प्यारे भाई आपको जो है ये भी बताता हूँ कि कौन चीज़ कहाँ पे पढ़ी जाएगी। तो सबसे पहली बात तो जो है ये है कि आप तमामी हज़रात जो है तरावीह की नियत करेंगे, 2 रकात नमाज तरावीह सुन्नत, ठीक है। वास्ते अल्लाह ताला के मुँह में काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर कहते हुए आप अपने हाथों को जो है बांध लेंगे। मर्द हजरात जो है नाक के नीचे बांधेंगे, और औरतें जो है मेरे प्यारे भाई वो जो है अपने सीने के पास इस तरह से जो है अपना हाथ बांधेंगी, और जो दुपट्टा वगैरह है उसके अंदर कर लेंगी, ठीक है। तो इस तरह से जो है उनको करना है। और औरतों को पता होगा, जो औरतें बकिया नमाज़ें पढ़ती हैं, बिल्कुल ठीक उसी तरह से जो है ये तरावीह की नमाज़ भी पढ़ी जाती है। जैसे अरकान उसमें अदा किए जाते हैं, ऐसे ही अरकान इसमें भी अदा किए जाते हैं। बस क्या है कि इसमें नीयत का फ़र्क रहता है, ठीक है। तो मेरे भाई मैंने आपको बताया कि आपको सबसे पहले जो है नीयत करनी है। आपने जब नीयत कर ली तो अब आपको जो है सना पढ़ना होगा। अगर सना पढ़ने से पहले आप चाहते हैं कि बिस्मिल्लाह पढ़ लें तो आपकी मर्ज़ी है, पढ़ना चाहते तो पढ़ लें, वरना मेरे प्यारे भाई आप सना पढ़ें, और सना के बाद आप जो है औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद मेरे प्यारे भाई आपको जो है सूरह फ़ातिहा पढ़नी होगी, लेकिन सूरह फ़ातिहा से पहले आपको औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। उसके बाद आपको सूरह फ़ातिहा यानी अल्हम्दु शरीफ पढ़ना होगा, जो आपकी स्क्रीन पर हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, आप देख लें, इसको पढ़ना होगा। और ये मैं हिंदी में आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको आसानी रहे। अगर आपको अरबी पढ़ना नहीं आता है तो आप हिंदी में भी याद कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना रहेगा, इसके बाद मेरे भाई आपको जो है एक सूरत मिलानी होगी। अगर आपको सूरह इखलास याद है तो वो मिला लीजिए, और नहीं तो अगर आपको सूरह कौसर याद है तो आप वो मिला लीजिए। चलिए, मिसाल के तौर पर हमने जो है सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु शरीफ हमने मिला ली, ठीक है। अब आपने जो है अलहम्दु भी पढ़ लिया और सूरह इखलास भी मिला ली। अब आपको क्या करना है, अब आपको जो है रुकू में जाना है अल्लाहु अकबर कहते हुए। रुकू में क्या पढ़ना होता है वो आपको पता है, ठीक है। अब उसके बाद जो है हमें जो है रुकू से उठना है समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द कहते हुए। अगर हम इमाम के पीछे हैं तो हम समी अल्लाहु लिमन हमिदा नहीं कहेंगे, और अगर हम जो है अपनी पढ़ रहे हैं
تو ہم جو ہے دونوں چیز کہیں گے، ٹھیک ہے. اور اگر ہم امام کے پیچھے پڑھ رہے ہیں تو صرف ہم ربنا لک الحمد کہیں گے، ٹھیک ہے. تو آپ کو جو ہے رکوع سے اٹھنا ہے اور پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے آپ کو سجدہ وغیرہ میں چلے جانا ہے. آپ کو 2 سجدے کرنے ہیں اور سجدے میں کیا تسبیح پڑھی جاتی ہے وہ بھی میرے پیارے بھائی آپ کو پتہ ہے، تو پھر بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. سبحان ربی الاعلیٰ، ٹھیک ہے. یہ تسبیح پڑھی جاتی ہے زیادہ سے زیادہ 5 مرتبہ، کم سے کم 3 بار، ٹھیک ہے. اور رکوع میں جو ہے کیا پڑھا جاتا ہے، وہ پڑھا جاتا ہے سبحان ربی العظیم، ٹھیک ہے. لیکن آپ یہ نہ پڑھیے گا کیونکہ آپ سے یہ ادا نہیں ہو پائے گا اچھے سے، تو آپ پڑھیے گا سبحان ربی الکریم. یہ بھی آپ 5 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں یا 3 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اب آپ کا جو ہے میرے بھائی سجدہ ہو گیا. اب آپ جو ہے دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. تو آپ کو دوسری رکعت میں کیا کرنا ہے، دوسری رکعت میں آپ کو سیم وہی پڑھنا ہے جو آپ نے پہلے پڑھا تھا، اگر آپ کو ایک ہی صورت یاد ہے تو، ٹھیک ہے. لیکن آپ کو وہاں پہ ثنا نہیں پڑھنا ہے اور جو ہے بسم اللہ کر کے آپ کو سورہ فاتحہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد میرے بھائی آپ کو جو ہے سورہ اخلاص پڑھنا ہے، کیونکہ آپ کو وہی ایک صورت یاد ہے، ٹھیک ہے. تو وہی پڑھنا ہے اور وہ پڑھ کر کے آپ کو پھر جو ہے رکوع میں جانا ہے. رکوع سے پھر آپ کو سجدے میں جانا ہے. جس طرح سے میں نے پہلی رکعت والا بتایا تھا بالکل سیم جو ہے وہی آپ کو کرنا ہے. اب آپ کی 2 رکعت مکمل ہوں گی. اب جو ہے آپ جو ہے بیٹھ جائیں گے سلام پھیرنے کے لیے، ٹھیک ہے. میں بالکل ہندی بھاشا میں بالکل آسان جو ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو کوئی دقت نہ ہو، کیونکہ جو ہے یوٹیوب پہ بہت سارے لوگوں نے بتایا کہ نماز کا طریقہ، تو وہ لوگ جو ہے کچھ جو ہے شبد عربی میں بھی بول جاتے ہیں اور کچھ شبد اردو میں بھی بولتے ہیں جو ہماری عوام ان کو سمجھ نہیں پاتی. ہماری عوام کے لیے وہ جو ہے ایک پریشانی کا سبب بنتا ہے. لیکن میں بالکل پیور آپ کو جو ہے اپنی بھاشا میں بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے. اب آپ بیٹھ جائیں گے، ٹھیک ہے، سلام پھیرنے کے لیے، ٹھیک ہے. تو اب آپ کو کیا کرنا ہوگا، اب آپ کو میرے بھائی سب سے پہلے التحیات پڑھنا ہوگا جو ہم آپ کی جو ہے اسکرین پر دکھا رہے ہیں. اب اس کے بعد میرے پیارے بھائی آپ کو جو ہے درود ابراہیم پڑھنا ہوگا، وہ بھی آپ کی اسکرین پر ہے. اس کو بھی آپ یاد کر لیجیے اگر آپ کو یاد نہیں ہے. یہ یاد کرنا ہر حال میں ضروری جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتا رہے ہیں اتنا آپ کو یاد ہونا ہر حال میں ضروری ہے، تبھی آپ کی نماز صحیح ہوگی، ورنہ آپ کی نماز صحیح نہیں ہوگی، ٹھیک ہے. آپ نے جو ہے التحیات پڑھ لیا، اس کے بعد درود شریف پڑھ لیا، یعنی درود ابراہیم پڑھ لیا. اب آپ کو جو ہے دعائے معصورہ پڑھنا ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے. اب اس کے بعد آپ فوراً جو ہے سلام پھیر دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ٹھیک. پہلے داہنی جانب اور بعد میں جو ہے بائیں جانب آپ کو سلام پھیرنا ہے اور سلام پھیر کر کے آپ کو کھڑے ہو جانا ہے. یہ آپ کی 2 رکعت نماز تراویح کی جو ہے مکمل ہو گئی. اور پھر اس طرح سے آپ کو 2 رکعت نماز تراویح کی باندھنا ہے، پھر باندھنا ہے 2 رکعت، پھر 2 رکعت، پھر 2 رکعت، پھر 2 رکعت، پھر 2 رکعت. جب آپ کی 20 رکعت ہو جائیں تو جو ہے میرے پیارے بھائی آپ جو ہے مکمل کریے اور اس کے بعد آپ دعا وغیرہ کریے اور جو ہے میرے پیارے بھائی آپ آرام کریے. آرام کرنا ہی ہوگا کیونکہ صبح فجر کے ٹائم جو ہے اٹھنا ہوتا ہے سحری کے وقت، ٹھیک ہے. سحری بھی کرنی ہے، پھر ادھر فجر کی نماز بھی پڑھنی ہے نا. اور میں آپ کو اس میں ایک بات بتا دیتا ہوں، سنیے گا. جو تراویح کی نماز ہوتی ہے اس میں جب 4 رکعت پوری ہو جاتی ہے تب جو ہے بیٹھا جاتا ہے تو اس میں تراویح کی دعا پڑھی جاتی ہے. تو اگر آپ کو تراویح کی دعا نہیں آتی ہے تو آپ بہت بڑا بوجھ نہ سمجھیے، بھائی ہمیں تراویح کی دعا نہیں آتی ہے اب ہم نماز نہیں پڑھیں گے. اگر آپ کو تراویح کی دعا نہیں آتی تو آپ کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر آپ نہیں پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ خاموش بیٹھے رہیں. وہ صرف اس لیے جو ہے وہاں پہ روکا جاتا ہے تاکہ آپ تھوڑا سکون لے لیں، تھوڑا آپ کو آرام مل جائے اور جو ہے تھوڑا گیپ کر کے جو ہے آپ پھر جو ہے کھڑے ہوں اور پھر آپ پڑھیں، تھوڑا گیپ کریں پھر پڑھیں. تو اس طرح سے جو ہے تھوڑا ایک سہولیت کے لیے، ایک آرام کے لیے جو ہے مطلب یہ بیٹھا جاتا ہے. اگر آپ نہیں بیٹھنا چاہتے ہیں تو آپ مت بیٹھیے گا، کوئی دقت والی بات نہیں ہے، تبھی آپ کی نماز ہو جائے گی. ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیں اور ویڈیو اپنے آپ تک نہ رکھیں، لوگوں تک بھی شیئر کر دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.